विक्रम सिंह ने मुझे मेरा नाम लेकर मुखातिब किया था। यकदम सारा बदन झंझना गया था। कुछ लम्हों तक तो जवाब ही नहीं बन पड़ा। सारा खेल बदल गया था। चेहरे की तब्दीली, इतना उलटफेर, सब बेकार हो गया था। अब कोई झूठ मज़ा का खेस था और ये तस्लीम करना ज़रूरी था कि सामने कोई बड़ी चीज़ बराजमान है। क्या बीमारी है मेरे प्यारे डॉक्टर को? उसने पूछा। पहले नहीं थी, अब हो गई है, मैंने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। अरे नहीं प्यारे दोस्त, सब ठीक है, फिक्र मत करो, उसने बड़े दोस्ताना लहजे में कहा। मैं खुद को बड़ी चीज समझ कर आया था, लेकिन अब सूरत हाल बिल्कुल बदल गई है। वापसी की जल्दी तो नहीं है? वो बोला। बिल्कुल नहीं। तो फिर कल पर रखते हैं। कल रात को भोजन के बाद 9 बजे ठीक रहेगा? जी, मैंने जवाब दिया। मैं जानता हूं तुम मैदान छोड़ने वालों में से नहीं हो, वरना कभी के पाकिस्तान वापस चले जाते। इसलिए मुझसे मिले बगैर यहाँ से जाने की कोशिश नहीं करोगे। उठ जाऊं? मैंने कहा। हाँ, कुछ दूसरों को आना है। वैसे भी कल की मुलाकात तक हम दोनों एक दूसरे के बारे में सोच लेंगे। ठीक है, मैंने कहा और फिर मैं वहां से उठकर बाहर निकल आया। इन दोनों अफराद ने मुझे वापस मेहमान खाने में पहुंचा दिया था। वापस आया, जहन की सनसनाहट तेज हो गई थी। पूरे बदन ने पसीना छोड़ दिया था। वो जो कुछ भी था, लेकिन आम आदमी नहीं था। इसके पास पूरी ज्ञान शक्ति थी। क्या मैं अपने मकसद में कामयाब हो सकूंगा? आजम अली ने मेरे चेहरे को तब्दील किया था। मैं वाकई इस तरह बदल गया था कि आईना देखकर हैरत हुई थी। लेकिन ये तब्दीली विक्रम के सामने बेअसर हो गई थी। अब क्या करूं? बहुत देर तक सोचता रहा, लेकिन कोई फैसला नहीं कर सका। फिर जहन को आज़ाद छोड़ दिया कि जो होगा देखा जाएगा। दूसरे दिन के मामूलात में कोई तब्दीली नहीं आई थी। अलबत्ता मैं विक्रम सिंह के पास आने वालों को देखता रहा था। एक से एक शानदार कार थी। कई गाड़ियों पर फ्लैग भी लगे हुए थे। वो पूरी सिक्योरिटी के साथ आए थे। इससे विक्रम सिंह के ताल्लुकात का अंदाजा होता था। नीज ये कि वो मुझे पहचान गया था और बासानी मुझे पुलिस की तहवील में देकर अपना नंबर बना सकता था। रात का खाना मुझे हस्बे मामूल हासिल हो गया। इससे एक बात मेरे जहन में आई कि विक्रम सिंह को इस बारे में कुछ नहीं मालूम हो सका कि मेरा खाना कहाँ से आ रहा है। खैर, 9 बजे वो दोनों मुझे लेने आ गए और कुछ देर के बाद मैं विक्रम के पास पहुंच गया। कहो डॉक्टर, कैसा दिन गुजरा? आम सा, मैंने जवाब दिया। परेशान तो नहीं रहे? किस बात से? तुम्हारा चेहरा बदलकर यहाँ आना तुम्हारे काम नहीं आया। मैंने तुम्हें एक निगाह में पहचान लिया। खौफजदा तो नहीं हो? खौफजदा? मैं हंस पड़ा। एक लम्हे के लिए उसके चेहरे पर नागवारी के तासुरात उभरे, मगर फिर इसने फौरन खुद को संभाल लिया और बोला, हाँ, मैं जानता हूँ तुम ऐसे ही नहीं जमे हुए। खैर, मैं तुमसे तुम्हारी शक्ति के बारे में नहीं पूछूंगा। ऐसे ही तो इस शंखा को नहीं नचा रहे जो कालीपत से है। इसने मुझ पर दूसरा वार किया। किसकी बात कर रहे हैं? मैंने पूछा। भूरिया चरण की। वो फौरन बोला, काफी मालूमात हासिल है आपको विक्रम जी मेरे बारे में। हाँ, लेकिन तुमसे दोस्ताना बात करना चाहता हूँ। क्या भूरिया चरण की तलाश में यहाँ आए हो? क्या इसके यहाँ मिल जाने का इम्कान था? मैंने उल्टा सवाल कर दिया। शायद तुमने ये सोचा हो। आपने मुझे पहचान कर वाकई हैरान कर दिया था। मैंने सोचा कि जाहिर है ये मकाम आपको यूं ही नहीं हासिल हुआ होगा। आपके पास कोई कुव्वत जरूर होगी। हाँ, मैं तुम्हें इस बारे में बताना चाहता हूँ और तुम्हारे बारे में ये जानता हूँ कि तुम भी किसी बड़ी शक्ति के सहारे पूरे हिंदुस्तान में दंदनाते फिर रहे हो। शुक्र करो कि मुझसे तुम्हारी तलाशी के लिए नहीं कहा गया, वरना मैं बड़ी मुश्किल में पड़ जाता। वो क्यों? मैं तुम्हारे मुकाबले पर नहीं आना चाहता। ओह, एहसान मानता हूँ, मैंने कहा। इसकी एक और वजह भी है। बताएंगे? हाँ, मैं तुम्हें वजह जरूर बताऊंगा। आराम से बैठो, तुम दोस्तों के बीच हो। शुक्रिया, मैंने कहा। वो किसी सोच में डूब गया। कुछ देर खामोश रहा, फिर गला साफ करके बोला, मैं तुम्हें एक कथा सुना रहा हूँ। ये कथा योयोधन और चंद्रबुर्ज की है। रानी वीरवती राजा चंद्रबुर्ज की धर्म पत्नी थी। वो ब्याह के 14 साल तक बेऔलाद रही। पति पत्नी दोनों बड़े बेकल रहते थे। फिर वो एक बहुत बड़े जादूगर युवराज के द्वार हो गए और उनसे संतान दान मांगा। युवराज धन ने कहा कि ठीक है, तुम्हें अपनी संतान में से एक युयुधन को देनी होगी। उन्होंने वादा कर लिया और इनके यहाँ बैक वक्त 2 बेटियां पैदा हुईं। ये दोनों एक दूसरे की जिद थी। एक आकाश पर खुले चंद्रमा जैसी रोशन और दूसरी अमावस की रात जैसी काली। रानी वीरवती जानती थी कि चंद्रबुर्ज बड़ा हुस्न परस्त है, इस काली बेटी को देखकर बहुत नाराज होगा। वीरवती ने राजदारों को तैयार कर लिया कि वो काली लड़की को जंगल में फेंकाएं। इसने सोचा कि अगर वो युयुधन से किया वादा पूरा करेगी तो युयुधन जरूर खूबसूरत लड़की मांगेगा। तो उसने सोचा कि आइंदा जो संतान पैदा होगी
इसे देकर वचन पूरा कर देगी। इसके राजदार काली लड़की को जंगल में फेंक आए, लेकिन युयोधन सब जानता था इसे जरूरत ही काली लड़की की थी, तो वो इसे उठा ले गया और इसे जादू सिखाने लगा। इसने इसे जानवरों का खून पिलाकर पाला और अपने सारे मंत्र से सिखा दिए। यूं काली देवी वजूद में आई। दूसरी बेटी कंधारी बड़ी ज़हीन और समझदार थी। इसने बड़े बड़े इल्म सीखे और काली इससे जलने लगी। इसने कंधारी पर बड़े वार किए, मगर कंधारी को विष्णु भगवान ने अपने साए में ले लिया और वो महफूज रही। मेरा ताल्लुक कंधारी पंथ से है। वो खामोश हुआ तो मैंने पूछा, आपने कंधारी पंथ के इल्म सीखे हैं? हाँ, इन्हें विष्णु मान क्रमान कहते हैं। क्या ये भी जादू है? जादू के मायने तो बहुत वसी हैं। इसकी लाखों किस्में हैं। आँख का जादू, आवाज़ का जादू, हुस्न का जादू, इन्हें गिना भी नहीं जा सकता। एक सवाल करना चाहता हूँ विक्रम जी। हाँ करो। लोग आपको एक जालिम जादूगर समझते हैं। मैं कंधारी परिवार से ताल्लुक जरूर रखता हूँ, लेकिन इस परिवार में भी सब बांके नहीं हुए। सबकी कहानियाँ अलग अलग हैं। दुख सुख सबके साथ रहे। मेरी 2 पीढ़ियाँ भी दुखों की मारी हैं और इन पर बड़े जुल्म हुए हैं। मैंने भी बड़े जुल्म बर्दाश्त किए। तब कंधारी पंथ के एक जोगी महाराज ने मुझे अपनी छाँव में ले लिया और मुझे अपने सारे इल्म सिखा दिए, मगर मेरे मन में बड़ा क्रोध था। मैंने सब कुछ हासिल किया और बहुत सौ के काम आया, मगर माजी के दाग मेरे मन को काला कर चुके थे। मुझे अपनी मुखालफत बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होती। कोई मुझसे जरा भी मुनहरिफ हो, मैं इसका दुश्मन बन जाता हूँ, बस वरना मैं लोगों के काम भी आता हूँ। तब आप बुरे इंसान तो ना हुए? एक और सवाल करूं? मैंने कहा। वो हंसकर बोला, बार बार यूं क्यों कहते हो? मन चाहे जितने सवाल करो, पर मनुष्य के अंदर दूसरा मनुष्य अवश्य होता है। वो दूसरा मनुष्य हालात का कैदी होता है। वो इस कैद खाने से बाहर झांकना चाहता है, मगर इसका झूठ इससे ज्यादा ताकतवर होता है। वो इसे किसी कोशिश में कामयाब नहीं होने देना चाहता, क्योंकि इस तरह इसके पर्दे खुलते हैं, झूठे मगर खूबसूरत पर्दे, जिनके पीछे झूठ का असल चेहरा छुपा होता है। मगर जब अंदर के मनुष्य को मौका मिल जाता है, तो इसे सबसे अच्छा वो लगता है जो इसे देख रहा हो, इसका गम सुनना चाहता हो। आपने भूरिया चरण के बारे में मुझसे पूछा था। हाँ, आपको मेरे और इसके बारे में कुछ मालूम है? ना सिर्फ इसके और तुम्हारे बारे में, बल्कि इसके और तुम्हारे पिता के बारे में भी बहुत कुछ मालूम है। आपकी उम्र कितनी है? मैंने पूछा। वो मुस्कुरा दिया। मैं जानता था तुम ये सवाल जरूर पूछोगे। मेरी उम्र इतनी नहीं है कि मुझे इसके और तुम्हारे पिताजी के बीच की पुरानी बातें मालूम हो, लेकिन अपने दुश्मन के बारे में सब कुछ पता रखना जरूरी होता है, वरना मनुष्य कभी भी मार खा जाता है। दुश्मन? मैंने सवाल किया। हाँ, बता चुका हूँ तुम्हें। वो काली पंथ से है और मैं कंधारी पंथ से। वो काली पंथ का खिंडोला बनना चाहता है, जबकि मैं कंधारी पंथ का अकेला कर्मचारी हूँ। अगर वो खिंडोला बन जाएगा तो सबसे पहले मुझे खत्म करेगा। सो मैं नहीं चाहता कि वो खिंडोला बने, और तुम आज तक इसके रास्ते की रुकावट रहे हो। इससे पहले तुम्हारे पिता ने इसका क्रियाक्रम कर दिया था, और इससे शंखा शक्ति भी छिन गई थी, जो इसने बड़ी मुश्किल से दोबारा हासिल की। मेरा दिल एकदम खुश हो गया। इसका मतलब है कि विक्रम सिंह मेरा दुश्मन नहीं है और मुझे उससे कोई खतरा नहीं है। कुछ देर खामोश रहने के बाद मैंने कहा, आप ये पूछेंगे कि मैं यहाँ क्यों आया हूँ? हाँ, क्योंकि मेरी शक्ति मुझे ये नहीं बता सकी। इसीलिए मैंने पूछा था कि क्या यहाँ तुम भूरिया चरण की तलाश में आए हो? क्या भूरिया यहाँ मिल सकता था? कभी नहीं। अब ये जरूरी नहीं है कि मैं आपसे अपने यहाँ आने का मकसद छुपाऊं। बताओ मुझे। एक शख्स आपके पास है। मैं नहीं जानता कि आप उससे क्यों नाराज हुए, लेकिन इसकी बीवी, जिसे मैं अपनी बहन का दर्जा देता हूँ, इसकी जुदाई में पागल हो गई है। मैं यहाँ इसकी रिहाई के लिए आया हूँ। कौन है? क्या नाम है? अमानुल्लाह। अमानुल्लाह, अमानुल्लाह, अच्छा, वो पुलिस ऑफिसर? हाँ, मेरे पास है। उसने मेरी बात मानने से इनकार कर दिया था। एक वजीर ने एक बंदे को कत्ल के केस से निकलने की हिदायत की थी। मैंने इसे समझाया, रिश्वत की पेशकश भी की, मगर नहीं माना, और इस बंदे को मौत की सजा हो गई। बस मैंने इसे उठवा लिया। ऐसे बहुत से बंदे मेरी जाती कैद खाने में मौजूद हैं। वैसे इन लोगों से तुम्हारा क्या संबंध है? मेरा मतलब है अमानुल्लाह के घर वालों से, जो इंसान का इंसान से होता है। मैंने कहा, और वो हंस पड़ा। इस दौर में किसी इंसान का किसी इंसान से कोई संबंध नहीं रहा। सब गर्ज के पुतले हैं। तुम मेरे काम आओ, मैं तुम्हारे काम आऊंगा। क्या आप इसे आज़ाद कर सकते हैं मेरे कहने से? ना सिर्फ आज़ाद कर दूंगा, बल्कि तुम्हें सरहद पार भी करा दूंगा। ये मेरे लिए मुश्किल नहीं है। मुझे इसके बदले में क्या करना होगा? मैंने कहा, कुछ नहीं। अपना काम तुम कर चुके हो। तुमने भूरिया चरण के हाथ पांव तोड़ दिए हैं। तुमने इसे दोबारा हाथ पांव हासिल करने से महरूम कर दिया है।
اب تو تم انعام پانے کے دور میں آ چکے ہو۔ میرا سر چکرا گیا تھا، اسے تو میرے بارے میں سب معلوم تھا۔ اس نے شاید میرے چہرے سے میری حیرت کا اندازہ لگا لیا اور بولا، کندھاری پنت کو بڑی شکتی حاصل ہے اور پھر دشمن سے ہوشیار رہنا بھی ضروری ہوتا ہے۔ میں اس کے ہر عمل سے باخبر رہتا ہوں۔ اب وہ کہاں ہے؟ کلکتے میں، کالی دیوی کے نواس کے نیچے تہخانوں میں، جہاں کوئی نہیں جا سکتا۔ مسلمان اس لیے نہیں کہ وہ جگہ اس کے نزدیک ناپاک ہے، ہندو اس لیے نہیں کہ وہ کالی ماتا کے کرودھ کا شکار ہو جائے گا۔ تمہیں بھی میں بتاؤں، وہاں جانے کی کوشش مت کرنا۔ اس کے خلاف جو کرنا چاہو، اس کے لیے اس کے باہر آنے کا انتظار کرنا۔ ویسے میں تمہیں مشورہ دوں کہ اب اسے من سے چٹک دو۔ ہو سکتا ہے ایک بار پھر اس سے شنکا شکتی چھن گئی ہو، کیونکہ وہ شکتی پانے کے بعد دوبارہ بھاگنتوار نہیں جا سکا، بلکہ تمہارے ہاتھوں اسے ہار ہوئی۔ اف، میں نے گہری سانس لی۔ آپ کو اس حد تک معلومات حاصل ہیں؟ ہاں، میں اس کے بارے میں سب جانتا ہوں، یہ میری ضرورت ہے۔ آپ امان اللہ کو میرے حوالے کر دیں گے؟ سمجھو کر دیا، بلکہ میں تم سے اتنا خوش ہوں کہ اس وقت میرے قید خانے میں 6 منوشے ہیں اور ان سب کو تمہارے نام پر چھوڑ دوں گا۔ اس نے کہا تو میرا دل خوشی سے منور ہو گیا۔ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ابھی تمہیں جلدی نہ ہو تو کچھ دن میرے پاس مہمان رہو، میرے اس گھر میں ایک معزز مہمان کی حیثیت سے۔ آپ اس قدر تعاون کر رہے ہیں تو میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ امان اللہ کو رہا کر کے میرے حوالے کر دیں۔ میں اسے جلد از جلد اس کے گھر پہنچا دینا چاہتا ہوں۔ جیسے تمہاری مرضی، آج رات تو یہاں گزار دو۔ اور ہاں، پاکستان جانے کے بارے میں کیا سوچا؟ ابھی مجھے کچھ اور کام کرنے ہیں، میں نے کہا۔ بہادر آدمی ہو، حکومت کی جانب سے فورسز کو یہ ہدایت کر دی گئی ہے کہ جو ہی تم نظر آؤ تمہیں ہلاک کر دیا جائے۔ ہم زندگی کو اپنے رب کی امانت سمجھتے ہیں، وہ جب چاہے اپنی امانت واپس لے لے، اس سے کیا خوفزدہ ہونا؟ میرے جواب پر وہ عجیب سی نظروں سے مجھے دیکھنے لگا۔ وہ رات میں نے اس کی محل نما حویلی میں گزاری، ساری رات نفل پڑھتا رہا۔ مجھے ذرہ برابر کوئی خوف نہیں تھا، بس یہ خوشی تھی کہ میرا مشن پورا ہو جائے، بشرطے کہ اس شخص کے دل میں کوئی کھوٹ نہ ہو۔ مجھے ایک خوبصورت کمرے میں ٹھہرایا گیا تھا۔ صبح کو ایک ملازم نے آ کر پوچھا، ناشتہ آپ کمرے میں کریں گے یا مہاراج کے پاس؟ ویسے وہ صبح ناشتہ نہیں کرتے، گرمی یا سردی ہو صرف ٹھنڈائی پیتے ہیں۔ میرا ناشتہ میرے کمرے میں پہنچا دو، میں نے کہا، اور اللہ کا شکر ادا کیا کہ مجھے وکرم سنگھ کے ساتھ ناشتے کے لیے نہیں جانا پڑا، ورنہ کوئی اور ترکیب سوچنی پڑتی۔ ناشتہ آ گیا، میں نے اسے احتیاط سے ضائع کر دیا اور اپنے ناشتے کا انتظام کرنے لگا جو پورے راز کے ساتھ مجھے پہنچا دیا گیا تھا۔ دن کو 11 بجے میں نے ایک نوکر کے ہاتھ وکرم سنگھ کو پیغام بھیجا کہ میں جانا چاہتا ہوں۔ دن میں شاید اس کی کوئی مصروفیت نہیں ہوتی تھی، چنانچہ اس کی طرف سے بلاوا آ گیا اور میں نوکر کے ساتھ چل پڑا۔ وکرم سنگھ کا رویہ میرے ساتھ بہت اچھا تھا۔ اس نے میرا استقبال کرتے ہوئے کہا، میں تمہیں اپنے ساتھ کچھ دن روکنے کی کوشش ضرور کرتا ڈاکٹر صاحب، لیکن اتفاق سے مجھے پردھان منتری کا بلاوا آ گیا ہے، مجھے دہلی جانا ہے، اس لیے میں تمہیں وداع کر رہا ہوں۔ بڑا آنند ملا ہے تم سے مل کر، اور ابھی یہی کہتا ہوں کہ اگر پاکستان جانا چاہو تو میرے پاس اس کے لیے انتظام ہے۔ خیر، جب بھی یہاں آنا چاہو آ جانا، میں تمہارا من سے سواگت کروں گا۔ آپ کا شکریہ وکرم سنگھ۔ آؤ، میں تمہیں قیدیوں کے پاس لے چلوں۔ محل نما عمارت کے طویل کوریڈور طے کر کے ہم ایک بڑے سے ہال نما کمرے میں داخل ہوئے، جہاں 4 بندے بیٹھے ہوئے چرس پی رہے تھے۔ چرس کی ناگوار بدبو ہال میں پھیلی ہوئی تھی۔ وہ چاروں بری طرح بدحواس ہو گئے اور ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ وکرم سنگھ نے خونی نظروں سے انہیں دیکھا، پھر سرد لہجے میں بولا، کھولو۔ وہ جلدی سے ایک جگہ پہنچے اور سب کے سب مل کر ایک دیوار میں لگا گول سٹیئرنگ جیسا پہیہ گھمانے لگے۔ دیوار میں ایک سنگی دروازہ بے آواز کھل گیا، جس سے نیچے تہخانے میں جانے والی سیڑھیاں نظر آنے لگیں۔ وکرم سنگھ نیچے اترنے لگا۔ تہخانہ بہت وسیع تھا، اس میں بہت سے لاک نما کمرے بنے ہوئے تھے جو آمنے سامنے تھے۔ ان میں لگے ہوئے جنگلوں کے پیچھے قیدی ویران چہروں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ قیدیوں کے چرسی محافظوں کے رنگ اڑے ہوئے تھے، وہ بری طرح سہمے نظر آ رہے تھے۔ وکرم سنگھ نے انہیں اشارہ کر کے کہا، کھولو انہیں۔ کسے مہاراج؟ ان میں سے ایک نے پوچھا۔ سب کو، وکرم سنگھ بولا۔ وہ ایک لمحے کو حیران ہوئے، پھر بے حواسی سے لاک اپ کے تالے کھولنے لگے۔ جو قیدی بیٹھے ہوئے تھے وہ اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ باہر آ جاؤ تم سب، وکرم سنگھ نے کہا، اور وہ اپنی جگہ کھڑے رہے۔ وکرم نے انہیں دوبارہ باہر آنے کے لیے کہا تو وہ لڑکھڑاتے قدموں سے باہر آ گئے۔ وکرم نے اپنے ساتھیوں سے کہا، تم اندر جاؤ۔ وکرم کے ساتھی اس کا مطلب نہیں سمجھے تھے، وہ کھڑے اس کا منہ دیکھتے رہے۔ تب وکرم نے کڑک کر کہا، بہرے ہو گئے ہو تم لوگ، اندر جاؤ۔ اس بار وہ سب ایک لاک اپ میں گھس گئے۔ تب وکرم سنگھ نے خود آگے بڑھ کر اس لاک اپ کو تالا لگا دیا اور پھر سرد لہجے میں بولے،
चरस पी रहे थे तुम लोग? मेरे मेहमान के सामने मेरी बेइज्जती करा दी। 3 दिन की सजा दी जाती है तुमको। पूरे 3 दिन न तुम्हें भोजन मिलेगा न पानी। विक्रम के साथी रोने गिड़गिड़ाने लगे। वो माफिया मांग रहे थे, लेकिन विक्रम सिंह ने कैदियों को अपने साथ आने का इशारा किया और वहां से निकलकर हॉल के आखिरी सिरे पर पहुंच गया। इसने मुझे और कैदियों को साथ आने का इशारा किया था। यहाँ पहुंचकर इसने कैदियों से कहा, ये देवता आया है तुम्हारे लिए। इसने मुझसे तुम्हारे जीवन के लिए सिफारिश की है। इसके कहने से तुम्हें जीवन दान किया जा रहा है, वरना तुम्हें बता दिया था कि यहाँ से सिर्फ हड्डियों के सूखे ढांचे जाते थे, जिनका क्रियाक्रम भी नहीं होता। मगर तुम खुश नसीब हो, भाग वाले हो कि एक देवता ने आकर तुम्हारी जान बख्शी करा दी। सुनो, हिंदुस्तान के किसी कोने में रहो, तुम्हें विक्रम सिंह लोटिया का कोई हुक्म मिले, इसकी तामील करना, वरना जी ना सकोगे। हिंदुस्तान का असल राजा मैं हूँ, विक्रम सिंह लोटिया, पंत कंधारी। इनमें से कुछ खुशी से चीखने लगे, कुछ ने झुककर मेरे पैर छुए, लेकिन मैं इनमें से एक को देख रहा था, वो जिसकी तस्वीर मौजज़ाती तौर पर मैंने सांगी की आंखों में देखी थी। ये पीतम था। मैंने इसे फौरन पहचान लिया। मेरे दिल में एकदम हिजान पैदा हुआ, दिमाग में हलचल मच गई। विक्रम सिंह कैदियों के साथ बाहर निकल आया। उसने अपने साथियों की चीखों पुकार पर कोई तवज्जो नहीं दी थी। बाहर आकर उसने कहा, अमानुल्लाह को तुम अपने साथ ले जाओगे? हाँ, और इसे भी। मैंने पीतम की तरफ इशारा किया। ठीक है, मैं तुम्हें एक गाड़ी ड्राइवर के साथ दिए देता हूँ। ये तुम्हें तुम्हारे ठिकाने पर पहुंचा देगा। मैं दिल्ली जा रहा हूँ। और सुनो दोस्त, विक्रम सिंह तुम जब भी आओगे दिल से तुम्हारा स्वागत करेगा। पाकिस्तान जाना चाहो तो तुम्हारे लिए बंदोबस्त कर देगा। विक्रम सिंह ने मुझसे पीतम के बारे में कोई सवाल नहीं किया था। दूसरे कैदी मुझे दुआएं देते चले गए और मैं अमानुल्लाह और पीतम को लेकर चल पड़ा। रास्ते में मैंने पीतम से पूछा, विक्रम सिंह ने तुम्हें क्यों पकड़ा था? मुंह मारी हो गई थी हमारी, पीतम ने जवाब दिया। विक्रम सिंह से? नहीं, इसके ड्राइवर से। हम चंदूसी आए थे दुकान के लिए माल लेने। इसने हमें अपनी गाड़ी से टक्कर मारी। हमने इसे गालियां दी। विक्रम पीछे बैठा था। दूसरी गाड़ी में इसके बॉडीगार्ड थे। उन्होंने हमें पकड़कर गाड़ी में बिठा लिया और हमें यहाँ लाकर बंद कर दिया। बस। अपने गांव में तुम्हें कोई याद आता है? हाँ। कौन? माँ है हमारी, बस। जाओगे माँ के पास? हाँ। तुम हमें कहाँ ले जा रहे हो? फिक्र मत करो, तुम्हारी माँ के पास ले जाऊंगा, बस थोड़ा सा वक्त दो। आखिरकार हम चंदूसी पहुंच गए। मैंने दिल में सोचा कि ड्राइवर को अहमद खां या आजम का पता नहीं मालूम होना चाहिए। किसी का कोई भरोसा नहीं, कभी लोटिया मेरी तलाश में यहाँ ना आ जाए। इसलिए मैंने अहमद खां के घर से दूर गाड़ी रुकवाई और नीचे उतरकर ड्राइवर का शुक्रिया अदा किया। जब वो निगाहों से ओझल हो गया तो मैंने अमानुल्लाह से कहा, अमानुल्लाह, तुम मुझे अहमद खां के घर ले जाओगे? मुझे रास्ता नहीं आता। अहमद खां को जानते हो? हाँ जानता हूँ, लेकिन आप? मेरा मतलब है मैं अपने घर जाना चाहता हूँ। तुम घर ही जाओगे, लेकिन हमें अहमद खां के घर पहुंचा दो। ठीक है, आइए, इसने कहा और चल पड़ा। पीतम सिंह मासूम सा नौजवान था। वो किसी बात में तारुज नहीं कर रहा था। चुनाचे हम अहमद खां के घर पहुंच गए। अहमद खां घर पर मौजूद था। मुझे और अमानुल्लाह को देखकर इसकी आंखें हैरत से फैल गईं। वो अमानुल्लाह की बजाय मुझसे बगलगीर हो गया और फूले हुए सांस के साथ बोला, खुदा की कसम, मैंने आजम से कह दिया था डॉक्टर साहब कि बस अमानुल्लाह आया ही आया। बहुत बड़े आदमी ने वादा किया है, कोई मामूली बात थोड़ी थी। मैं आजम को फोन करता हूँ। मैं घर चला जाऊं? अमानुल्लाह बेसब्र हो रहा था। मैंने उसे जाने की इजाजत दे दी। फिर मैंने अहमद खां से कहा, ये एक सिख नौजवान है, पीतम सिंह नाम है, हिसेपुर में रहता है। ये भी लोटिया का कैदी था। मैं इसे हिसेपुर लेकर जाऊंगा। आप इजाजत दो तो मैं खुद चला जाऊंगा साहब जी। पीतम सिंह बोला, मैं खुद तुम्हें सांगी के हवाले करूंगा, मैंने इससे वादा किया था। ठीक है, इसने सादतमंदी से कहा। अहमद खान ने हमारे लिए खाने पीने के अंबार लगा दिए। कई घंटे गुजर गए। फिर आजम और इसके पूरे अहले खानदान आ गए। आजम की बहन आसिया ने भागकर मेरे पांव पकड़ लिए तो मैंने इसके सर पर हाथ रखकर कहा, नहीं आसिया बहन, भाई अगर बहन के लिए कुछ करें तो उनके पाँव नहीं पकड़ते, ये बहनों का हक है। आह, खुदा ने मेरी रहनुमाई की। मैं दूल्हा बाबा के मज़ार पर जाकर अपनी बहन की खुशियाँ मांगता, ना आज मेरे घर में ये खुशियाँ आती। मैं मज़ार पाक पर फातिहा ख्वानी के लिए जाऊँगा। हम कुछ देर के बाद हिस्सेपुर चलेंगे पीतम, मैंने कहा। आप भी? आजम ने हैरत से कहा। हाँ, क्यों? ना जाते तो अच्छा था। चले ठीक है, आपका चेहरा बदला हुआ है, मगर आप ज़्यादा वहाँ ना रुके, मेरे पास आ जाएं, फिर कुछ करेंगे, लेकिन एहतियात रखें। ख़ास तौर से गांव वाले दोबारा पुलिस को खबर कर सकते हैं। धोनी लाल बहुत जलील हुआ है आपको गिरफ्तार कराने में नाकाम होकर।
आज़म इसलिए मुतमईन था कि उसने मेरा चेहरा बदल दिया था। वो खुद मुझे लारी अड्डे छोड़ने आया। किसी और तरीके से हिस्सेपुर जाने से मैंने इनकार कर दिया था। हमने शहर ही से फूल वगैरह ले लिए थे। मैं वहाँ शुक्राने की नफिल पढ़ना चाहता था। जब हम हिस्सेपुर पहुंचे तो मगरिब का वक्त निकल चुका था। मुझे मज़ार का रास्ता मालूम था। मज़ार पर पहुंचा तो गहरी तारीकी फैल चुकी थी। पीतम डर रहा था, लेकिन मेरी वजह से उसे ढारस थी। वो मज़ार से कुछ फासले पर दोनों हाथ जोड़कर बैठ गया। मैंने शुक्राने की नफिल पढ़ी और वक्त गुजरने का अंदाजा भी न हो सका। रात गहरी हो गई। मैं सब कुछ भूल कर नफिल पढ़ता रहा। फिर मुझे पीतम का ख्याल आया और मैं चौंक पड़ा। इसकी कोई आहट भी नहीं हो रही थी, जबकि वो पहले यहाँ के माहौल से बहुत ज्यादा खौफजदा नजर आ रहा था। जाहिर है मुकामी था और बंधु मुझे बता चुका था कि यहाँ दिन में भी लोग आते हुए डरते हैं, क्योंकि यहाँ जिन नमाज पढ़ने आते हैं। मैं अपनी जगह से उठकर पीतम की तलाश में चल पड़ा। वो मुझे नजर आ गया। एक दरख्त के नीचे जमीन पर गहरी नींद सो रहा था। मैंने इसके करीब बैठकर इसका तनफ्फुस का जायजा लिया, फिर एक जगह आ बैठा। मुझे भूख लग रही थी। मैंने एक तरफ बैठकर कहा, मुझे भूख लग रही है। मेरी आवाज के जवाब में खामोशी रही। मुझे शर्मिंदगी हुई थी। मेरे लिए कुछ खाने को नहीं आया था। इसके बाद मैंने ऐसी कोई फरमाइश नहीं की। रात के 12 बज गए कि इस अहाते में कदमों की आवाजें उभरने लगीं और मैं समझ गया कि दर्स का आगाज होने वाला है। मैं खुद भी अपनी जगह से उठकर दर्स की जगह पहुंचने वाला था कि एक तरफ से रोशनी चमकी और बार बार चमकने लगी। फिर एक आवाज उभरी, रोशनी की जगह आ जाओ। ये हिदायत मुझे दी गई थी। चुनाचे मैं हैरान हैरान चलता हुआ रोशनी के पास पहुंच गया। यहाँ एक पत्थर की सिल पड़ी हुई थी। रोशनी के झमाके करके मुझे इसी की तरफ मुतवज्जे किया गया था। जब मैं इसके करीब पहुंचा तो आवाज उभरी, बैठ जाओ कामरान। और मैं बैठ गया। तब एक दूसरी आवाज उभरी, डॉक्टर कामरान, दूल्हा बाबा के दरबार में तुम्हारा इंतजार किया जा रहा था। तुम्हारी हाजिरी के लिए यही जगह मुंतखब की गई थी। बेशक डॉक्टर कामरान, तुम आदमजाद हो और आदमजाद खता का पुतला है, लेकिन अगर वो अपने अमल में मुखलिस है और दयानतदारी से अपने फ़राइज़ पूरे करना चाहता है तो इसे इन खामियों से आगाह कर दिया जाए जो इसके अंदर बाकी रह गई हैं। तुमने आज तक इस शैतान ज़ादे के खिलाफ अमल करके अपना एक ख़ास मुकाम बनाया है। अपने बाप मसूद अहमद की निस्बत तुम्हें ज़रा भी मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ा। मसूद ने सिर्फ नौजवानी की उम्र के तकाज़ों से मुतासिर होकर दौलत की ख्वाहिश की थी, लेकिन जब वक्त के तराजू में दौलत के बदले इसके ईमान को रखा गया तो इसने दौलत को लात मार दी और नतीजे में सारी जिंदगी अजाब में गुजार दी, लेकिन अपने ईमान को दागदार नहीं होने दिया। बाप की नेकियों का सिला औलाद को भी मिलता है। इस बात को सख्त नापसंद किया गया कि तुमने विक्रम सिंह से मिलने के लिए अपने चेहरे को मसनूई तरीके से तब्दील करने की इजाजत दी। क्या इससे पहले तुम्हें इसी चेहरे के साथ तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिया गया? कई मामलात में तुमने ईमानी तनज़्ज़ुल का इर्तिकाब किया है। चुनाचे तुम्हारे लिए कुछ फैसले किए गए हैं। तुम्हें 2 हिस्सों में तकसीम किया गया है। एक हिस्सा ये कि तुमने अपनी मुशक्क़त से बाबा पर्दा पोश के बताए हुए कुछ अमलियात की मशक की है। इन्हें इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं थी। अब तुम इनके इस्तेमाल के लिए आज़ाद हो, लेकिन इनके इस्तेमाल की नेको-बद का फैसला तुम्हें खुद करना होगा। गलती करने का नुकसान खुद भुगतोगे, तुम्हारी मदद नहीं की जाएगी। दूसरा हिस्सा ये कि तुम्हें मिलने वाली हर दुआ की कबूलियत के लिए मजलिस दुआ करेगी। तुमने सब कुछ सुन लिया? कुछ कहना, कुछ पूछना चाहते हो? हाँ, मेरे मुंह से आवाज़ निकली, पूछो। अगर मैं अपनी नासमझी में किए गए गुनाहों का अजाला करने में कामयाब हो जाऊं तो क्या कभी कोई मकाम मिल सकता है? मेरे इन अल्फाज पर खामोशी तारी हो गई। मुमकिन है वहां सोचा जा रहा होगा कि मैं रो रो कर माफ़ी मांगूंगा, लेकिन मेरा मौक़िफ़ कुछ और था। आज तक मैंने जो कुछ किया था नेक इरादों और अच्छा अमल समझकर किया था, अपनी ज़ात के लिए कुछ नहीं किया था। मुझे रहनुमाई मिलनी चाहिए थी, रोका जाना चाहिए था। मैंने सरकशी तो नहीं की थी। ये सरजनिश सख्त थी। मेरे अंदर बगावत नहीं, दुख था। ये खामोशी फिर ना टूटी। थोड़ी ही देर में मुझे एहसास हो गया कि अब मैं यहाँ तन्हा हूँ। वो सब जा चुके हैं। मैं अपनी जगह से उठ गया, टहलता हुआ उस जगह आ गया जहाँ पीतम जवानी की गहरी नींद सो रहा था। मैं इससे थोड़े फासले पर बैठ गया। फिर मुझे कुछ ख्याल आया। आज़म अली मुझे मेकअप उतारने का अमल सिखा चुका था। मैंने अपने चेहरे से प्लास्टिक के वो टुकड़े उतार कर फेंक दिए। अपना चेहरा बुरी तरह रगड़ डाला। अब अपनी असली शक्ल में था और फिर मैं ज़मीन पर लेट गया और सोने की कोशिश करने लगा। मुझे फौरन ही नींद आ गई। सुबह को उस वक्त जागा जब सीधा साधा पीतम मुझे झंझोड़ रहा था। भोर हो गई डॉक्टर जी, इसकी आवाज़ उभरी। मैं जल्दी से उठकर बैठ गया और बोला, अरे पीतम, तुम जाग गए? हाँ जी, सूरज भी नहीं निकला था जब हम जाग गए थे। क्या कर रहे थे उस वक्त से? आपके जागने का इंतजार कर रहे थे। माँ बड़ी याद आ रही है साहब जी।
اس کی خوشبو بسی ہے ہمارے گاؤں کی ہوا میں جی۔ ارے تو تم چلے کیوں نہ گئے ماں کے پاس؟ نا جی، آپ کے بغیر کیسے جاتے؟ آپ ہمارے لیے آئے ہو، اور پھر آپ نے ہی تو ہمیں راکشس سے چھڑایا ہے۔ آپ ہی کی وجہ سے تو اس نے ہمیں چھوڑا ہے، ورنہ اس کی قید سے منوش پنجر بن کر ہی نکلتا ہے۔ چلو پھر چلیں چلیں، وہ خوش ہو کر بولا۔ میری ماں تمہیں دیکھ کر بہت خوش ہوگی، بہت اچھی ہے میری ماں، بڑا پیار کرتی ہے مجھ سے۔ میں کھو گیا تھا، پتہ نہیں اس کا کیا حال ہوگا۔ چلی جی۔ ہم مزار سے باہر نکل آئے۔ باہر نکل کر پیٹم نے کہا، رات کو تو ہماری جان ہی نکل رہی تھی۔ یہاں جن نماز پڑھنے آتے ہیں، کوئی انہیں دیکھ لیتا ہے تو پاگل ہو کر مر جاتا ہے۔ ہمیں یوں لگا جیسے جن آ رہے ہیں۔ ہم نے کہا، جن باجی واہ گرودی سو، ہم تمہیں نہیں دیکھیں گے، تم ہمیں پاگل مت کرنا۔ یہ کہہ کر ہم نے زور سے آنکھیں بھیج لی۔ بس ڈاکٹر جی، آنکھیں بھیجے بھیجے ہمیں نیند آ گئی، پھر صبح ہی آنکھ کھلی۔ بڑا معصوم انسان تھا۔ سادگی اور نا آگہی بھی اللہ کا کتنا بڑا انعام ہوتی ہے۔ ہم آگے بڑھتے گئے اور صبح روشن ہوتی گئی۔ پھر ایک شخص نے ہم دونوں کو دیکھا اور اس طرح ہماری طرف دوڑا کہ کئی جگہ ٹھوکر کھاتے کھاتے بچا۔ ہمارے پاس آ کر وہ منہ سے کچھ نہ بولا، پھر جس طرح سے آیا تھا اسی طرح واپس دوڑا۔ آ گیا رے آ گیا، پیتم آ گیا، سانگی تیرا پیتم آ گیا، لے آیا رے لے آیا، ڈاکٹر اسے لے آیا۔ پھر ایسی بھگدڑ مچی کہ مجھے ہنسی آنے لگی۔ ہمارے سانگی کے گھر تک پہنچتے پہنچتے آدھا گاؤں ہمارے پیچھے تھا۔ سانگی کو بھی پتہ چل گیا تھا۔ وہ خاموش دروازے پر کھڑی تھی اور اس کے ساتھ ہی امرتا کھڑی تھی، دونوں پتھرائی ہوئی سی تھیں۔ پیتم ماں کو دیکھ کر بے قابو ہو گیا، وہ دوڑا اور سانگی سے لپٹ گیا۔ سانگی کے منہ سے کوئی آواز نہ نکلی۔ وہ بے ہوش ہو کر گرنے لگی تو پیتم نے اسے اپنے بازوؤں میں سنبھال لیا۔ مجموعہ میری طرف متوجہ ہو گیا تھا۔ لوگ میری جے جےکار کر رہے تھے۔ اسی وقت کسی نے پیچھے سے میرے شانے پر ہاتھ رکھ دیا۔ میں نے گھوم کر دیکھا، کوئی عمر رسیدہ بزرگ تھے، لمبی سفید داڑھی، نورانی چہرہ، مجھے دیکھ کر بڑی نرمی سے بولے، میرا نام نصیب اللہ ہے۔ اوہ، میرے منہ سے نکلا۔ میں نے انہیں بڑے ادب سے سلام کیا۔ وہ جواب دے کر بولے، ہر عمل من جانب اللہ ہوتا ہے۔ میری بہن شدید بیمار ہو گئی، میں انہیں چھوڑ کر نہ آ سکا اور آخر کار وہ جاں بحق ہو گئی، لیکن یہاں یہی ہوا جو ہونا چاہیے تھا۔ آئیے چلے، آئیے، تعارض نہ کیجیے۔ میں ان کے ساتھ چل پڑا۔ لوگ ہمارے پیچھے چلے تو نصیب اللہ نے کہا، کچھ توقف فرمائیے، مہمان میرے ساتھ ہیں، آپ سے بعد میں بھی ملاقات ہو سکے گی۔ لوگ رک گئے۔ کچھ دیر کے بعد ہم مسجد پہنچ گئے۔ مجھے حجرے میں لے جایا گیا۔ میں نے مجمع میں شکور اور بندو کو نہیں دیکھا تھا، لیکن اب وہ سامنے آ گئے اور مجھے سلام کیا۔ شکور میاں، ناشتے کی ضرورت ہے۔ نصیب اللہ بولے، ابھی لایا؟ شکور نے مستعدی سے کہا اور گھر کی جانب دوڑ گیا۔ تو آپ سانگی کے پیتم کو لے آئے؟ وہ مسکرا کر بولے، احسان ہے رب کریم کا، میں نے جواب دیا۔ مجھے تفصیل پوچھنے کی اجازت نہیں ہے، لیکن اللہ کی مدد سے آپ نے بڑا کام کیا ہے۔ اس کے علاوہ جو کچھ آپ سے منسوب ہے، اس کے بارے میں بھی اللہ بہتر جانتا ہے۔ بستی کے ایک شخص نے 1,00,000 کے انعام کی لالچ میں پولیس کو آپ کی نشاندہی کی تھی۔ پولیس یہاں سے ناکام ہو کر گئی، لیکن مکھیا سنگھ کو پتہ چل گیا کہ حصے پور کے ایک مہمان کے ساتھ یہ بدسلوکی کی گئی ہے، تو مکھیا سنگھ نے اسے پکڑوا کر 3 دن گاؤں کے چوک میں درخت سے بندھوا کر 100 جوتے روزانہ لگوائے، اور پھر اسے اس کے خاندان سمیت حصے پور سے نکلوا دیا اور اس پر تا حیات یہاں آنے کی پابندی لگا دی۔ اوہ افسوس! مکھیا سنگھ بے حد انسان دوست شخص ہے۔ اس نے شاید دھونی لال ڈی ایس پی کے ساتھ سخت سلوک کیا تھا اور اسے چند گھنٹوں کے اندر حصے پور چھوڑنے کی ہدایت کر دی تھی، جس کے بعد وہ چلا گیا، لیکن جانے سے پہلے اس نے حصے پور کے ایک ایک گھر اور آس پاس کے کھیت کھلیانوں کی زبردست تلاشی لی تھی۔ نصیب اللہ باتیں کرتے رہے۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ ان سے پوچھوں کہ مجھے یہاں بلانے کی درخواست کس لیے کی گئی تھی، لیکن پھر میں نے مناسب نہیں سمجھا۔ شکور ناشتہ لے آیا تھا۔ ناشتے کے بعد پیش امام صاحب نے مجھے آرام کرنے کی ہدایت کی اور خود مسجد کے اندر چلے گئے۔ میں بستر پر لیٹ کر رات کے واقعات کے بارے میں سوچنے لگا۔ پتہ نہیں کیوں دل میں ایک دکھن سی تھی۔ میں ایک کمزور اور حالات کا مارا ہوا انسان ہوں۔ مجھے جو کچھ عطا کیا گیا وہ میری طلب نہیں تھی، بس ایک عطا تھی جو بہت عظیم تھی، لیکن میں ایک معمولی آدمی ہوں، وہ سب بہت بڑے ہیں، مجھ سے ابھی بہت غلطیاں ہوں گی۔ اگر وہ ناقابل معافی ہیں تو مجھے موت کی سزا دے دی جائے۔ میں تو اپنے محور سے بہت دور ہو چکا ہوں۔ میرے لیے زندگی موت بے معنی ہے۔ مجھے پاکستان جانے کی پیشکش کی گئی ہے، زندہ رہا تو جاؤں گا، ابھی کسے جلدی ہے؟ نہ جانے کب نیند آ گئی، آنکھ کسی طرح کے شور سے کھلی تھی۔ میں اس شور پر غور کرنے لگا۔ ٹین کا کنستر بجایا جا رہا تھا، پھر کسی کی چیختی ہوئی آواز سنائی دی، حصے پور کے لوگوں، جو کچھ کہا جا رہا ہے غور سے سنو۔
حصے پور میں آنے والا مہمان ڈاکٹر کامران پورے حصے پور کا مہمان ہے۔ کاشی رام نے انعام کے لالچ میں پولیس کو اس کے بارے میں خبر دی۔ تم نے کاشی رام کا حشر دیکھ لیا۔ ہمارے پرکھوں کی مان مریادہ ہے کہ مہمان بھگوان سمان ہوتا ہے، اس کے بارے میں برا سوچنے والا اپرادھی ہے۔ سو غور سے سن لو، اب اگر کسی نے اس کی خبر پولیس کو کی تو پورا حصے پور اس کا دشمن ہوگا۔ جھگڑا اس کا اور حکومت کا ہے۔ جب وہ اپنی خوشی سے یہاں سے چلا جائے گا تب حکومت جانے، اور وہ حصے پور میں اگر اس کا بال بھی بیکا ہوا تو انرتھ ہو جائے گا۔ یہ حکم مکھیا سنگھ نمبردار کا ہے۔ پوری کہانی سنا کر منادی کرنے والا آگے بڑھ گیا۔ پھر کہیں دور سے اس کی آواز دوبارہ سنائی دی۔ اسی وقت مسجد کے اندرونی دروازے سے آہٹ ابھری اور میں نے گردن اٹھا کر دیکھا۔ آنے والے نصیب اللہ تھے۔ مسکرا کر بولے، مکھیا سنگھ نے تمہارے لیے ڈونڈی پٹوائی ہے۔ میں نے سن لیا۔ میرے خیال میں غسل کر لو، شکور کھانا لے آئے گا، پھر ظہر کی نماز کا وقت ہو جائے گا۔ بہتر ہے، لیکن کھانے کی چندہ حاجت نہیں ہے۔ میں نے ہلکی کھچڑی کے لیے کہہ دیا ہے، تھوڑا بہت کھا لینا، نصیب اللہ نے کہا۔ غسل کر کے کھانا کھایا، پھر نماز پڑھنے چلا گیا۔ حصے پور کے مسلمان باشندے نماز کے بعد بڑے تپاک سے مجھ سے ملے۔ عصر کی نماز پڑھی گئی۔ اس وقت شام کے 6 بجے تھے جب حجرے کے دروازے پر دستک ہوئی۔ مجھ سے پہلے پیش امام دروازے پر آئے اور انہوں نے دروازہ کھول کر دیکھا۔ پھر ان کی آواز ابھری، ارے نمبردار صاحب آپ؟ ہاں بزرگوں، اپنے مہمان سے ملنے آئے ہیں۔ اندر تشریف لائیں گے؟ نصیب اللہ نے پوچھا۔ کون سی نئی بات ہوگی؟ ہمیشہ عید بقرعید تم سے ملنے آتے ہیں۔ آئیے، نصیب اللہ نے کہا اور نمبردار اندر آ گئے۔ بہترین شخصیت کے مالک تھے۔ لمبا اونچا قد، ورزشی بدن، باروب چہرہ جس پر بڑی بڑی مونچھیں، گونجدار آواز۔ دونوں ہاتھ جوڑ کر نمستے کیا اور مسکراتی نظروں سے مجھے دیکھنے لگے، پھر بولے، بھگوان کا شکر ہے کچھ لوگوں کی برائی کے باوجود آپ کو نقصان نہیں پہنچا، ورنہ دلہا کی نگری میں ہمارا منہ کالا ہو جاتا۔ دلہا بابا کہتے، مکھیا سنگھ تم ہمارے ایک مہمان کی حفاظت نہ کر سکے، ہم تمہاری پوری بستی کو سنبھالے ہوئے ہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ مکھیا جی، اوتار ہو بھگوان کے، سانگی کے بیٹے کو ڈھونڈ لائے، بڑی شانتی ہوئی ہے، تمہارے چرن چھونے کو جی چاہتا ہے۔ میں ایک گنہگار بندہ ہوں، یہی کہو گے، ایک بنتی لے کر آیا ہوں۔ کہنا تو یہ چاہتا تھا کہ اب کچھ دن میری مڑیا کو رونق دیں، میرے ساتھ رہیں، مگر آپ کو دین دھرم کے کاموں میں دقت ہوگی اس لیے نہیں کہتا۔ ہاں، بنتی یہ ہے کہ کل رات کا بھوجن میرے گھر پر کریں۔ باہر حکیم احمد موجود ہے، چندوسی کا سب سے مشہور باورچی ہے، مسلمانوں کے کھانے یہی پکاتا ہے۔ ہم نے اسے بلا لیا ہے، کھانے اسی کے برتنوں میں پکیں گے، اسی کے برتنوں میں کھلائے جائیں گے، کوئی ہندو انہیں ہاتھ نہیں لگائے گا۔ بڑی متاثر کن پیشکش تھی۔ میں نے نصیب اللہ کی طرف دیکھا تو وہ بولے، نمبردار صاحب دلہا بابا کے زبردست عقیدت مند ہیں، نومبر کے مہینے میں ان کا عرس کراتے ہیں، 7 دن تک لنگر ہوتا ہے، قوالیاں ہوتی ہیں، مسلمان باورچی بلوائے جاتے ہیں، لاکھوں روپیہ خرچ کرتے ہیں۔ میں نے دعوت قبول کر لی تھی۔ نمبردار کے جانے کے بعد بہت دیر تک ان کے بارے میں باتیں ہوتی رہیں۔ میں نے کہا، نمبردار صاحب اتنے صاحب حیثیت ہیں تو دلہا بابا کی درگاہ کیوں نہیں بنوا دی؟ سب کچھ کر ڈالا تھا، نقشہ تک بنوا لیا تھا، مگر دلہا بابا کی طرف سے انکار ہو گیا۔ وہاں سے حکم ملا کہ مزار کو جوں کا توں رہنے دیا جائے، حکم عدولی نہ کی جا سکی۔ رات گزر گئی۔ دوسرے دن 11 بجے کے قریب نصیب اللہ سے اجازت لے کر سانگی کے گھر چل پڑا۔ بندو کو ساتھ لے لیا تھا۔ سانگی کا گھر خوشیوں کا گہوارہ بنا ہوا تھا، بستی کے لوگ آ جا رہے تھے۔ سانگی نے بہت اچھے کپڑے پہنے ہوئے تھے، بالکل ٹھیک نظر آ رہی تھی۔ امرتا حسب معمول موجود تھی، مجھے دیکھ کر عجیب طرح سے شرمانے لگی، اس کا چہرہ گلابی ہو رہا تھا۔ پیتم میرے گلے سے آ لگا، آپ نے مجھے میری ماں سے ملا دیا مہاراج، واہ گرو آپ کو اپنی چھایا دے۔ بہت سی باتوں کے بعد اچانک امرتا نے بے تکلفی سے میرا ہاتھ پکڑا اور بولا، ادھر آؤ، میرے ساتھ آؤ۔ میں اس کی بے باکی پر دنگ رہ گیا، تاہم اٹھ کر چل پڑا۔ پھر وہ مجھے اس کمرے میں لے گئی جہاں طاق میں منت کا چراغ دیکھا تھا، لیکن اب وہاں 2 چراغ جل رہے تھے۔ یہ دیکھو، اس نے چراغوں کی طرف اشارہ کیا، پھر بولی، ان میں سے ایک سانگی کا ہے، وہ دلہا بابا کے مزار پر 7 چراغ جلائے گی، دوسرا میں لائی ہوں تمہارے لیے۔ جب میرا تم سے وواہ ہو جائے گا تو ہم دونوں دلہا بابا کے مزار پر 7 چراغ روشن کریں گے، میں نے منت مانی ہے۔